जो आरएसएस और हिंदुत्व सोच आज भारत में गालिब है, बेमानी होगा। दूसरी सोच थी कि हम भारत के लिए नहीं, हम एससीओ के लिए जा रहे हैं और एससीओ हमारे खित्ते के लिए एक अहम फोरम है। अगर हमने यूरेशियन इकोनॉमिक इंटीग्रेशन हासिल करनी है, अगर हमने अपनी रीजनल कनेक्टिविटी की तरफ आगे बढ़ना है, तो ये फोरम अहम है और इस फोरम पर हमें जाना चाहिए। और पहली मर्तबा ईरान भी इसमें मेंबर बनने के बाद शामिल हो रहा था। चुनाचे वो चले गए। जब वो चले गए तो फिर मेजबानी के आदाब होते हैं और मेहमानों की कोई कदर मंजिलत होती है। आप ऐसा नहीं करते जो आपने किया। मुझे बिलावल से 100 इख्तलाफ हो सकता है और उनकी बहुत सी पॉलिसीज पर और पीपल्स पार्टी की बहुत सी पॉलिसीज पर तहरीक इंसाफ को सख्त इख्तलाफ है, लेकिन मैं बिलावल के लिए नहीं, मैं पाकिस्तान के वजीर खारजा की बात कर रहा हूं। जब पाकिस्तान के वजीर खारजा के साथ ये सलूक बरता जाएगा तो वो पूरी कौम के लिए ह्यूमिलिएटिंग है, पूरी कौम की तस्दीक हुई है और पाकिस्तानियों ने पसंद नहीं किया। आपको क्या जवाब था कि आप पाकिस्तान को दहशतगर्दी से जोड़ दें और अपने आप को विक्टिम कहें और हमें परपेट्रेटर्स कहें? उसका कोई जवाब नहीं ठहरता। आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने अपने अक़वाम मुत्तहिदा की एक तकरीर में इस पर एक लंबी गुफ्तगू की थी और उन्होंने कहा कि किस तरह कुछ कुव्वतें टेररिज्म को इस्लाम के साथ जोड़ती हैं और उसकी आड़ में अपने सियासी मकासद, अपने डिप्लोमेटिक मकासद हासिल करने की कोशिश करते हैं। अब भारत इसको एक ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। दुनिया कहती है एंगेज करो, एंगेज करने की उनमें हिम्मत नहीं है। मकबूजा कश्मीर के हालात बिगड़ते गए और बिगड़ते जा रहे हैं। 5 अगस्त 2019 के इक़दाम की न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि हिंदुस्तान में कश्मीरियों ने उस पर तनकीद की है। जो हिंदुस्तान के रहने वाले हैं, बहुत बड़ा अंसर जो है, उन्होंने इस पर नुक्ताचीनी की है और वो समझते हैं कि ये पॉलिसी न देरपा है न करामत है। बाहर नो उन्होंने जिस तरह कहा कि दैट इज हिस्ट्री, ये उनकी राय हो सकती है। आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से जो आपकी ऑब्लिगेशंस हैं सलामती काउंसिल से या जो बायलैटरल अंडरस्टैंडिंग है, वो खत्म नहीं हो सकती। मुझे ये बिल्कुल मैं कहूंगा कि हमारे जो तजर्बाकार सफारतकार हैं, उन्हें बिलावल को एडवाइस करना चाहिए था कि जब वो एससीओ के फोरम पे हैं और अगर वो बायलैटरल इश्यूज को छेड़ेंगे इन ए प्रेशर, तो उसका एक रिएक्शन भी आएगा। एंड ही इन्वाइटेड दैट टू एन एक्सटेंट। मैं उसको बिल्कुल उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है जो उन्होंने किया, मैं उसकी मजम्मत कर रहा हूं, लेकिन ही इन्वाइटेड दैट। और थोड़ा सा अगर वो इसको मैच्योरली हैंडल करते तो शायद ये नौबत ना आती। मैं ये कहना चाहता हूं, जयशंकर साहब, आप हकायक से नजर चुरा नहीं सकते। पाकिस्तान से बड़ा विक्टिम टेररिज्म का है ही कोई नहीं। 80,000 से ज्यादा हमारी कैजुअल्टीज हुई हैं और जो हमारा अरबों डॉलर का इकोनॉमिक लॉस और मिस्ड अपॉर्चुनिटीज जो हमने सफर की हैं, उसका शायद आपको अंदाजा ही नहीं है। और पाकिस्तान पर उंगली उठाने से पहले मैं आपको कहूंगा और मैं दफ्तर खारजा के अफसरान से कहूंगा कि बिलावल को वो डॉसियर पेश करें जो मैंने मुरतब किया था और बहसीयत वजीर खारजा पेश किया था अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को, सिक्योरिटी काउंसिल के सदर को और यूरोपियन यूनियन और दीगर अहम वज़राए खारजा को। और उस डॉसियर में
भारत को बेनकाब किया गया शवाहिद के साथ, फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ, कि किस तरह वो टेररिज्म को हवा दे रहा है, किस तरह वो टेररिज्म की पुष्पराही कर रहा है, किस तरह वो पैसा, असला और उसकी जो एजेंसी है रॉ जो किरदार अदा करती है, किस तरह बलूचिस्तान में। मुझे ये बताइए, गुलभूषण जादेव क्या कर रहा था जब वो गिरफ्तार हुआ और पकड़ा गया और वो हाजिर सर्विस था, तो क्या कर रहा था? यहां बलूचिस्तान में वो खैर सगाली के दौरे पे था या दहशत गर्दी के नेटवर्क को फैलाने की कोशिश कर रहा था? और इल्जाम हम पे लगाते हैं। अपने गिरबान में झांक के देखें जयशंकर साहब, अपने गिरबान में झांकें और देखें कि आपने क्या किया। बाहर लाओ, मैं समझता हूं कि ये बिल्कुल अनकॉल्ड फॉर था और मुझे उसका बेहद अफसोस हुआ। इसके साथ साथ आज हिंदुस्तान की कैफियत क्या है? हिंदुस्तान में जो अकलियतें हैं, जरा उनका हाल तो देखिए, और बिलखसूस मुसलमानों के साथ आपका क्या रवैया है? और वहां की मुसलमानों की तादाद मामूली नहीं है, करोड़ों में है। कभी आप उनकी मस्जिदों पे हमला करते हैं, कभी आप के जो अपना ये जो हिंदुत्व सोच वाले हैं और आपकी आरएसएस के जो गुंडे हैं, कभी वो सड़कों पे बीच बाजार लिंच करते हैं बेगुनाह लोगों को जो आपके शहरी हैं। वो हिंदुस्तानी है, पाकिस्तानी नहीं है, हिंदुस्तानी है। आज कैफियत ये है कि आपका रिकॉर्ड इतना मुतासिर हो गया कि अमेरिका में आवाजें उठनी शुरू हो गई हैं कि रिलीजियस फ्रीडम नाम की चीज नहीं है वो वहां, और वो जो वादा आप उड़ते थे, बेनकाब हो गए, आप बेनकाब हो गए और दुनिया देख रही है आपका असली चेहरा। और मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल कौन से वाकिफ नहीं है कि आपने जो जबर और जो तशद्दुद मुसलसल जारी किया हुआ है, और 5 अगस्त 2019 के बाद तो उसने एक नया ही रूप धारा है, कौन से वाकिफ नहीं है? तो मैं समझता हूं कि उस स्पिरिट को डिफीट किया गया है जिस स्पिरिट के साथ एससीओ मुरतब की गई थी, और मैं उसकी मजम्मत करता हूं। इसके साथ साथ जो दूसरा नुकता मैं पेश करना चाह रहा हूं वो ये है कि आज पूरे पाकिस्तान में इमरान खान साहब ने कॉल दी है कि तहरीक इंसाफ के कारकुनान, कायदीन और तहरीक इंसाफ के साथ हमदर्दी रखने वाला तबका, चाहे वो वकला हैं, चाहे वो दानिश्वर हैं, चाहे वो सिविल सोसाइटी के लोग हैं, वो 5:30 बजे अपने अपने कस्बों में, अपने अपने शहरों में, अपने अपने देहात में, इलाकों में 1 घंटे के लिए पुरअमन यकजहती का इजहार करें, एहतजाज करें कि किस तरह ये सरकार, पीडीएम की सरकार, किस तरह ये आईन को पामाल करने पर तुली हुई है, किस तरह ये सुप्रीम कोर्ट की तस्हीक कर रही है, किस तरह ये सेशंस में कॉन्डक्ट ऑफ जजेस को जेर बहस ला रहे हैं, इसकी कोई कानून और आईन जिसकी इजाजत नहीं देता, किस तरह ये इदारों को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं और अपने मकासद के लिए वो ना आईन को देख रहे हैं, ना कानून को देख रहे हैं, ना रिवायात को देख रहे हैं। तो हमने फैसला किया है कि इंशाअल्लाह पूरे पाकिस्तान में आज इज़हार यकजहती होगा और रैलीज होंगी। लाहौर में इस रैली की क़यादत इमरान खान साहब खुद करेंगे, पेशावर में होगी, रावलपिंडी में होगी, और इस्लामाबाद में अदालत की इजाजत के बावजूद आपने रैली पर पाबंदी लगा दी है, दफा 144 का नफाज कर दिया है, इसका कोई जवाब नहीं, और हम कंटेम्प्ट में भी जा रहे हैं वहां। तो ये कैफियत है, और इस कैफियत पर तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि हमने साथ देना है आईन का, रूल ऑफ लॉ का और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, जो आईन के दिफा के लिए वो बहुत से तनकीद बर्दाश्त कर रहे हैं और बड़ी खंदा पेशानी से, बड़े सब्र से, बुर्दबारी से उन पर जो हमले हुए हैं और बेंच पर जो हमले हुए हैं, उन्होंने बड़ी खंदा पेशानी से अपने जाती हमलों को अपने इंसाफ के तकाजों और उस पलड़े को मुतासिर नहीं होने दिया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इंशाअल्लाह मुल्तान समेत पूरे जनूबी पंजाब में और पूरे पाकिस्तान में हर शहर में, हर कस्बे में
لوگ اپنا حصہ ملائیں گے. شکریہ. جی انشاءاللہ. دیکھیے وہ تو روٹیشن ہوتی ہے بھیا, وہ تو روٹیشن ہوتی ہے, اور ایک ملک میں تو نہیں ہوتی نا, وہ تو آج بھارت میں ہوئی ہے, کل کسی اور ملک میں ہوگی, تو یہ ایک چلتا ہے سرکل. جہاں تک افغانستان کا جو آج ٹرائل ایکٹر ہو رہا ہے, چین کے وزیر خارجہ آئے ہوئے ہیں, افغانستان کے وزیر خارجہ اور پاکستان کے, تو یہ ایک ٹرائل ایکٹر ایک فورم ہے جو نیا نہیں ہے, یہ پہلے سے چل رہا ہے. اس کا جو پہلا اجلاس تھا وہ اس وقت کے جو وزیر خارجہ تھے, اسٹیٹ کاؤنسلر فارم منسٹر وانگی اور میں نے کابل میں کیا, اور اس کے بعد اسلام آباد میں ہوا, اور اس کی کئی نشستیں ہو چکی ہیں. تو یہ اس کا تسلسل ہے کہ افغانستان کے بارے میں ہم جو افغانستان کے ہمسائے ہیں, چین بھی ہمسایہ ہے, پاکستان بھی ہمسایہ ہے, ہم کس طرح افغان عوام کی مدد کر سکتے ہیں, کس طرح ان کے لیے ان کی معیشت میں, ان کی تجارت میں, ان کی انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ میں ہم کس طرح ایک اچھے پڑوسیوں کا کردار ادا کر سکتے ہیں. وہاں کے امن عامہ کی صورتحال ہے اور جو چیلنجز ہیں, کس طرح ہم ایک پڑوسی ہو کے ان کی خدمت کر سکتے ہیں, اور وہ اس کی کڑی ہے, اس سلسلے کی کڑی ہے. لیکن چین کے وزیر خارجہ نے بڑی آجزومانی باتیں کی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں سمجھنے والے اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے اور پہنچ گئے ہوں گے وہ کیا کہہ گئے ہیں. دیکھیے, جہاں تک تحریک انصاف کا تعلق ہے, تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ آئین بڑا واضح ہے, کوئی ابہام نہیں, اور آئین کو سامنے رکھتے ہوئے سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ کر دیا, ایک لارجر بینچ نے 3-2 کا ایک فیصلہ کر دیا, اور اس فیصلے کی اس پر عمل درآمد بھی شروع ہو گیا. الیکشن کمیشن نے فیصلے کو تسلیم کر لیا, تسلیم کرنے کے بعد انہوں نے شیڈیول جاری کر دیا, شیڈیول جاری ہونے کے بعد انہوں نے درخواستیں طلب کر لی پنجاب میں, درخواستیں طلب کرنے کے بعد ان کی جانچ پڑتال کی گئی, فائنل لسٹ آویزہ کی گئی, اور انہوں نے سمبل بھی الاٹ کر دیے. تو اگر وہ فیصلہ انہوں نے تسلیم نہیں کیا تھا تو یہ ساری کارروائی کیسی ہوئی اور کیوں ہوئی؟ منطقی سی بات ہے نا. آج وہ ڈبل مائنڈڈ دکھائی دے رہے ہیں. اب انہوں نے ایک ریویو پٹیشن بھی فائل کی ہے, وہ تو آبویسلی کھڑے ہو کے عدالت میں جس کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے, اسی عدالت میں کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ ہمیں مہلت دی جائے, ہمیں سیاسی جماعتوں کو گفت و شنید کی ڈائیلاگ کی مہلت دی جائے. اور یکے بعد دیگر مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی اور دیگر جو ان کے الائز ہیں وہ روسٹرم پر آئے, اور انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا. مجھ سے جب چیف جسٹس صاحب نے پوچھا تو میں نے واضح کہا کہ تحریک انصاف نے کبھی مذاکرات سے انکار نہیں کیا. ہم مذاکرات کے لیے میز پر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, لیکن آئین کے دائرے کے اندر. اور ہم بیٹھے, ہم نے 3 نشستیں کی, ہم نے کوشش کی کہ ہم کسی نتیجے پہ پہنچے, اور ہم نے ان کے بہت سے مطالبات تسلیم کیے. ان کا مطالبہ کیا تھا, وہ چاہتے کیا تھے؟ وہ کہتے تھے انتخابات کے ہم راستے میں رکاوٹ نہیں بننا چاہتے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ انتخابات بیک وقت سارے ملک میں ہوں اور ایک ہی دن ہوں. ہم نے بحث تمیز کے بعد کہا چلیے ہم اس کو تسلیم کر لیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں جو الیکشن ایکٹ 2017 کو سامنے رکھیں, 18ویں ترمیم کو سامنے رکھیں, تو پھر یہ جو انتخابات ہیں وہ ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے تحت ہونے چاہیے. ہم نے کہا اس میں بھی کوئی اعتراض نہیں ہے, ہم قبول کر لیتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ ہمیشہ یہ خدشہ رہتا ہے انتخابات کے بعد لوگ نتائج تسلیم نہیں کرتے. ہم نے کہا اس میں بھی بات کر لیتے ہیں اور اس کی بھی ہم گنجائش پیدا کر لیتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ ہم نے کہا لکھ کے ہم سپریم کورٹ کو پیش کر دیتے ہیں, اور سپریم کورٹ اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے اس کو اوورسی کر سکتا ہے, انشور کر سکتا ہے. ایک بڑا معتبر فورم ہے جس کے سامنے آپ بھی کھڑے ہیں اور ہم بھی کھڑے ہیں. یہ سب کچھ کرنے کے باوجود ہم نے کہا یہ سب کچھ ہم نے کیا ہے قومی اتفاق رائے کے لیے, آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ وہ ٹس سے مس نہیں ہوئے. اور نواز شریف صاحب نے جب یہ اپنا فیصلہ صادر فرما دیا کہ جی ہم تو 3-2 کے فیصلے کو تسلیم ہی نہیں کرتے,
ہم تو آج بھی اسی رٹ پہ 4-3 کی رٹ پہ کھڑے ہیں. تو پھر ہم کن سے مذاکرات کریں اور کیا مذاکرات کریں؟ نمبر 1 لچک ہم دکھائیں, وہ ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کریں, وہ عدالت کے فیصلے کو تسلیم ہی نہ کریں, وہ ایک ڈیفائنس کے ذہن میں ہوں, ایک ڈیفائنس کے موڈ میں ہوں اور ایروگنٹ ان کا اپروچ ہو, تو اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم نے حد الوسع کوشش کی اور اس کے بعد جب دیکھا کہ نتیجہ نہیں نکلا تو ہم نے اپنی CM میں سبمٹ کرا دی. اپنا موقف ہم نے چیف جسٹس صاحب کی خدمت میں پیش کر دیا, انہوں نے بھی اپنا پیش کر دیا. ہم سمجھتے ہیں کہ کیونکہ اتفاق نہیں ہو سکا اور چیف جسٹس صاحب پہلے کہہ چکے اگر اتفاق نہ ہوا تو جو ہمارا آرڈر ہے 14 مئی کا وہ اپنی جگہ قائم ہے. تو ہم کہتے ہیں وہ کسی نتیجے پہ آتے نہیں ہیں, آپ کا آرڈر بڑا واضح ہے, آئین کے مطابق ہے, آپ انتخابات کروائیے, ہم تیار ہیں. کیونکہ دیکھیے کیونکہ وہ بھاگنا چاہ رہے ہیں نا, وہ تو انتخابات سے فرار چاہتے ہیں, انتخابات سے فرار چاہتے ہیں. ان کی تو نیت نہ تھی نہ ہے, وہ تو کوئی ہیلے بہانے تلاش کرتے ہیں انتخابات سے بچنے کے لیے. ان کا رویہ آپ کے سامنے ہے. نہیں دیکھیے میں ٹو بی فیئر پیپلز پارٹی کا رویہ نون کے برعکس مناسب تھا. نون تو تقسیم ہے نا. نون ایک طرف اسحاق ڈار صاحب بڑے اہم وزیر ہیں, انہیں نواز شریف صاحب کا اعتماد حاصل ہے, وہ پورے ان کی ڈیلیگیشن کو لیڈ کر رہے ہیں. سعد رفیق صاحب ایک منجو سیاستدان ہیں, وہ اس میں بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن خواجہ آصف صاحب تسلیم ہی نہیں کرتے. آپ کا بھلا ہو جاوید لطیف صاحب کی پریس کانفرنس آپ کی نظر سے گزری ہوگی. تو نون کی تقسیم بڑی واضح ہے, ڈیوائیڈڈ دکھائی دے رہی ہے. PDM ڈیوائیڈڈ ہے. مولانا فضل الرحمان مذاکرات کے پہلے دن سے ہی مخالف تھے, بلاول نے کوشش کی, ناکام لوٹے. تو PDM کی سرکار اور الائنس جو ہیں وہ ایک پیج پہ نہیں ہے, سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے اور وقت کے ضیاع کہ ہم خواہش مند نہیں ہیں اور ڈیلنگ ٹیکٹکس جو ہیں ان کا حصہ نہیں بننا چاہتے. تو اس لیے ہم نے کہا کہ بے سود ہے. یہ بھی اچھا سوال ہے آپ کا. جب آپ مذاکرات کرتے ہیں, میز پہ جب کسی کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ماحول کو سازگار بناتے ہیں نا, بات بگڑی ہوئی کو سلجھانے کی کوشش کرتے ہیں. ایک طرف گفتگو ہو رہی ہے اور دوسری طرف ہمارے کارکن گرفتار ہو رہے ہیں. 33 کارکن ہمارے گرفتار کیے. دوسری نشست سے پہلے مجھے اطلاع ملی اور میں نے ڈار صاحب سے بات کی. میں نے کہا ایک طرف آپ گرفتاریاں کر رہے ہیں, دوسری طرف آپ میز پہ بیٹھے ہوئے ہیں, تو ایک تو فیصلہ کریں. پھر انہوں نے کہا کہ جی بالکل یہ غلط ہوا ہے. پھر انہوں نے وزیر داخلہ سے بات کی, لا منسٹر نے بات کی, اور پھر ان 33 کارکنوں کو چھوڑا گیا. اور جب وہ رہا ہوئے تو ہماری بات آگے چلی. لیکن رات کو پھر انہوں نے پرویز الہی صاحب کے گھر پہ حملہ کر دیا, ان پر دھاوا بول دیا. پھر انہوں نے مراد سعید پر ایک نیا مقدمہ قائم کر دیا. علی امین گنڈاپور کے ساتھ جو کچھ ہوا آپ کے سامنے ہے. تو یہ جسے کہتے ہیں نا دو عملی, ہم نے اس کو دیکھا ہے اور اس لیے ہم ان کے اس دو عملی سے مایوس ہوئے ہیں. ایک طویل عرصے سے کہا جاتا تھا کہ پارلیمنٹ سپریم ہے. آج اس جو فضا ہے وہ محسوس ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ سپریم ہے, پارلیمنٹ بالکل پیچھے چلی گئی. نہیں, اس کا کون میں کروں. دیکھیے پاکستان میں جو سپریم ہے نا وہ پاکستان کا آئین ہے. ان اے کنٹری جہاں ایک ریٹن کانسٹیٹیوشن موجود ہے وہ سپریم ہے, اور وہ ریگولیٹ کرتا ہے پارلیمنٹ کو بھی, ایگزیکٹو کو بھی اور عدلیہ کو بھی, اور سبھی اس سے رہنمائی لیتے ہیں اور سبھی اس کے دائرے کے اندر رہ کے جو کانسیپٹ ہے آف سپریشن آف پاور اس کو سامنے رکھتے ہوئے سب آپریٹ کرتے ہیں. تو اس وقت اگر سپریم ہے اللہ کے بعد جو حاکمیت اس کے منتخب نمائندوں کے پاس ہے, لیکن سپریم جو ہے وہ پاکستان کا آئین ہے جس کو پامال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور جس کا دفاع ہم کر رہے ہیں. جی اچھا سوال ہے, اس کا بھی ہم نے جواب دیا ہے. آپ نے غالباً پڑھا نہیں ہے.
आप जो हमने सीए में दाखिल किया है, आप उसको पढ़ लेते ना तो आप ये सवाल ना करते। उसमें हमने जवाब दिया है कि हम वन टाइम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए तैयार हो जाएंगे ताकि वो 90 दिन की कथन जो है वो कायम रहे, वो आइन जो है लेटरल स्पिरिट जगह कायम रहे, और ये जो एक वक्ती जो एक दिक्कत आई है उस पर हम एक कानूनी रास्ता निकाल सकें। हमने सियासी और कानूनी रास्ता तलाश किया, और जो पीटीआई ने प्रपोजल पेश किया मेरी नजर में बहुत मुनासिब था, काबिल अमल था और आइन के ऐन मुताबिक था। काश हमारी बात को अहमियत दी जाती। देखिए, वो तो बजट पेश करना चाहते हैं, लेकिन सवाल ये है, एक साल से मुसलसल कोशिशों के बावजूद, आवाम पर महंगाई का तूफान बर्पा करने के बावजूद आईएमएफ के साथ अभी अंडरस्टैंडिंग तो नहीं हो सकी। अभी भी आईएमएफ के साथ मुआहदा अंडरस्टैंडिंग नहीं हो पाया। ठीक, अभी भी वो माहिरीन जो है माशियात के वो समझते हैं कि एक बहुत बड़ा रिसोर्स गैप मौजूद है, तो उसमें कैसे बजट पेश करेंगे, नंबर एक। नंबर दो, अगर आईएमएफ के साथ आपका मुआहदा नहीं होता तो जब बजट के बाद आप आते हैं या कोई और जमात आती है तो फिर नया बजट पेश करेगी। तो आप ये क्यों करना चाहते हैं? बेहतर यही है कि आप एक इंटरिम अरेंजमेंट जिसमें आइन की गुंजाइश मौजूद है उस पर आगे बढ़ें और नई मुंतखब हुकूमत को बजट पेश करने की या पास करने की इजाजत दें।